गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सवीन फारूक एंड गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। नो मैटर व्हाट, समटाइम्स आपको मुस्कुराना पड़ता है। नो मैटर व्हाट, समटाइम्स आपको एनर्जी लेकर आनी पड़ती है। नो मैटर व्हाट, यू हैव टू स्टार्ट योर डे एंड नो मैटर व्हाट, आपको आगे बढ़ना होता है। ये हम सबकी जिंदगी में होता है, हमारी जिंदगी का हिस्सा है। दैट्स व्हाट लाइफ इज। चैलेंजेस होते हैं, कंटिन्यूसली चैलेंजेस होते हैं, लेकिन व्हाट मैटर इज कि आप उन चैलेंजेस से कैसे आगे निकलते हैं। बिल्कुल ऐसे चैलेंजेस और टॉर्चर में भी एक बड़ा फर्क होता है। अगर वो चैलेंजेस सिर्फ चैलेंजेस हो तो ऑब्वियसली आप उनको केटर कर रहे होते हैं, बट जब वो डेली बेसिस पे चीजें होती हैं तो वो एक टॉर्चर बन जाता है आपके लिए। एंड देन वी आर ऑल ह्यूमंस। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जब आप फील करें कि आप वल्नरेबल हैं, एंड इट्स ओके टू एक्सप्रेस, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। बिकॉज समहाउ हमें, स्पेशली खवातीन को, हमें ये सिखाया जाता है हमेशा कि आपको स्ट्रांग रहना है। आप तो खातून है या आप तो मर्द हैं, मर्दों को दोनों को कहा जा रहा होता है कि यू हैव टू बी स्ट्रांग। आपको इस तरह होना है, आपको उस तरह होना है। आपको बहुत ज्यादा आपको स्टैंडर्ड सेट कर दिए जाते हैं, आपके घर के अंदर भी, आपकी एक्सटेंडेड फैमिली में भी। एट द सेम टाइम आप अगर देखें आपके फ्रेंड सर्कल में भी, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी। बट आई बिलीव के वी आर ऑल ह्यूमंस, और हम सब इंसान होने के नाते इट्स ओके टू एक्सप्रेस सम। ये चीज मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को अभी भी बताने की जरूरत है, बट स्टिल ये एक चीज होती है कि जहां पर आपको लगे कि आपका काम डिस्टर्ब हो रहा है, आपकी फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो रही है, वहां पे आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको ये चीजें भी सीखनी है कि हाउ टू बी कंपोज्ड। हाउ टू बी कंपोज्ड एंड एट द सेम टाइम नेगेटिविटी में पॉजिटिव कैसे रहना, दैट्स द पॉइंट। ये भी लर्न करना होता है। हम सब इससे रिलेट कर पाते हैं। हमारी जिंदगी में कभी ना कभी ऐसा कोई ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट हुई होती है या ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ होता है, उस जगह पे हमें ऐसा महसूस होता है कि देयर इज नेगेटिविटी अराउंड बट यू हैव टू बी पॉजिटिव। तो ये कैसे रखना है आपने अपनी जिंदगी में कि चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ में हो रही हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो रही हो, किसी और जगह पे आपको महसूस हो रहा हो कि देयर इज नेगेटिविटी अराउंड, या समटाइम्स तो ऐसे वाकयात भी हो रहे होते हैं कि आपको वाकई यकीन होता है कि नहीं देयर इज नेगेटिविटी। एक होता है ना वाइब और एक होता है एक्चुअल किसी चीज का होना। उस वक्त अपने आप को पॉजिटिव आपने कैसे रखना है, उस वक्त उस सिचुएशन से कैसे आपने निकलना है, जो सबीन ने बात की ना, कंपोज्ड कैसे रहना है। समटाइम्स इट्स वेरी चैलेंजिंग बट यू हैव टू डू इट, देयर इज नो अदर ऑप्शन। दैट्स द पॉइंट। जहां पर ये बात आ जाती है ना कि देयर इज नो अदर ऑप्शन, देन ऑब्वियसली यू हैव टू एक्ट एंड देन यू हैव टू बी कंपोज्ड। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो हाँ, ये वाली चीज है कि आज का जो हमारा एक बयान होता है, टॉपिक है, हाँ, ज्ञान तो हम नहीं देंगे, जो थोड़े बहुत हम अपनी तरफ से एडवाइस दे सकते हैं ना, वो ये हो सकती है कि आपने आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी में ये चीज जरूर सोचनी है या सीखनी है। वो आप किसी मेंटोर से सीख सकते हैं, वो आप किसी से भी सीख सकते हैं अपने इर्द गिर्द, कि किस तरह से आपने नेगेटिविटी में पॉजिटिविटी ढूंढनी है और कैसे अपने आप को कंपोज करना है कि किसी की नेगेटिविटी, किसी की इनकॉम्पिटेंसी आपके काम में रुकावट ना डाले, आपकी परफॉर्मेंस को इफेक्ट ना करे। ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, अदरवाइज तो लोग नेगेटिविटी करते जाएंगे, आपका काम मुतासिर होगा। देखिए, दो रास्ते हैं ना सभी। एक रास्ता ये है कि आप उस सिचुएशन से एस्केप कर जाएं और आप कहें कि ठीक है मैं राइट लेफ्ट हो जाता हूँ। दूसरा टू डील विद इट, एंड आई पर्सनली बिलीव यू हैव टू डील विद इट एंड यू शुड डील विद इट, क्योंकि ये आपके लिए भी जरूरी है और ये प्रोबेबली सिचुएशन में जो बाकी लोग हैं या जो भी उसमें इन्वॉल्व है उस सब के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप उनसे डील करें ताकि आपकी भी लर्निंग हो और उनकी भी लर्निंग हो। क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे वी ऑल लर्न। हम सब सीख रहे होते हैं, ऐसी बात है, हम सब सीख रहे होते हैं। और क्रिटिसिज्म को भी हमें लगता है बड़ा हमें ना पॉजिटिवली लेना चाहिए। हाँ, ये अलग बात होती है कि कौन किस तरह से आपको क्या चीज कम्युनिकेट कर रहा है, वो क्रिटिसाइज किस तरीके, वो एक प्रोडक्टिव क्रिटिसिज्म है या नहीं है, ये मैटर कर रहा होता है। बट स्टिल कुछ लोग बड़े पॉजिटिव होते हैं और ये बड़ी अच्छी चीज होती है उनकी कि अगर कोई भी उनको कोई चीज बताता है तो वो उसको प्रोडक्टिव ही समझ के उसको इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं जो कि डेली बेसिस पे हमें एक तरह से फेस भी करनी पड़ी होती है और ये हमें पता भी होनी चाहिए। स्पेशली हम अपने बच्चों को सिखा रहे होते हैं ना कि जाओ ये अचीव करो, गोल अचीव करो, आगे बढ़ो। वहां पर शायद उस गोल को अचीव करने के लिए आपको किस प्रोसेस से किस तरह गुजरना है, अपने बच्चों को वो भी नहीं सिखा रहे होते। That's true, और ये सिखाना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो यही हमारी कोशिश होती है, अपनी कुछ बातों से हम ये सिखाने की कोशिश करते हैं और अपने कुछ मौज़ूआत से, कुछ मेहमानों से, कुछ सेगमेंट से भी हमारी यही कोशिश होती है। एंड आई एम श्योर कि हमारी ये कोशिश काफी बेहतर चल रही है और अपना फीडबैक आप हमें जरूर दीजिएगा। अभी हमें ब्रेक की तरफ बढ़ना है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बड़े ही जबरदस्त मौज़ूआत पे बड़े ही जबरदस्त मेहमानों से हम आपकी कराएंगे मुलाकात। रहिए हमारे साथ, ये राइजिंग पाकिस्तान।
टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो That's it one, this should be taken, it's going to be comfortable, it is, the second wicket goes down. England 2 for 80. Appeal caught behind, they've got the big wicket, Root has been dismissed. Set himself nicely, 46 off 56, but he's got it the park. تنقید سے پہلے تحقیق اور الزام سے پہلے ثبوت، یہ صحافت ہی نہیں انسانیت کی بھی پہلی شرط ہے۔ سوچ بدلیں، سوچنے کا انداز بدلیں۔ صحافت اور سیاست، ریاست کے دو ستون یا کاروبار زندگی، پاپولر بیانیہ یا تاریخ کی درست سمت۔ سیدھی بات پینش سلیم کے ساتھ صرف پی ٹی وی نیوز پر۔ टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो एक छोटा सा वादा चाहता हूँ तुमसे कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे। मैंने मोहब्बत तुम्हारे साथ निभाने के लिए की है, साथ छोड़ने के लिए नहीं। मैं माफी चाहता हूँ। सॉरी नॉट एक्सेप्ट। शुजा के पैसे खाने ना बेटा, दुनिया छोड़। अच्छा खासा कमा तो रहा हूँ। क्या बताओगे कि मैं चोरियां करता हूँ? हमारी रिवायात के मुताबिक लड़कियों की पसंद और नापसंद की कोई अहमियत नहीं। हम ना निकाह कर लेते हैं। माँ मेरी जिंदगी बर्बाद होने जा रही है और आप लोग बैठे चाय पी रहे हैं। जुलेखा, मैं तेरा सब कुछ छीन लूंगी। अली से ये क्या किया है तुमने? माँ को जीते जी मार दिया। किस्मत में ना हो किसी के भी दर्द दिलों के। वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और हमारी सुबह बड़ी अच्छी हो जाती है जब हमारे पास इतने अच्छे अच्छे मेहमान आते हैं और जिनकी अचीवमेंट्स सुन के, देख के, उनसे बातें करके हम सब इंस्पायर हो रहे होते हैं। जो एक चीज पे लोग हमसे अक्सर पूछ रहे होते हैं ना कि
آپ کو مارننگ شو کے حوالے سے سب سے بیسٹ چیز کیا لگتی ہے؟ تو ہم لوگوں کا جواب ہمیشہ یہی ہوتا ہے روز نئے نئے لوگوں سے ملنا، اسپیشلی جن کی اچیومنٹ ہو، جن کی کنٹریبیوشن ہو. سو یہ بڑا اچھا لگ رہا ہوتا ہے ہم لوگوں کو. تو آج ہی ایک ایسی ہی ایک خاتون ہے جن سے ہم آپ کی ملاقات، لڑکی کو خاتون کو آپ کی مرضی ہے، ایک خاتون اور ایک لڑکی سے آپ کی ملاقات کروانے ایک ہی ہے بٹ میں دونوں چیزیں بول رہی ہوں. تو ان سے آپ کی ملاقات کروانے جا رہی ہوں. بلوچستان سے ان کا تعلق ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سائیکلسٹ ہیں. اور ان کی اچیومنٹس کی اگر بات کی جائے تو گلگت سے خنجراب تک سائیکل پر 5000 فیٹ کی بلندی پر 280 کلومیٹر کا طویل سفر طے کرنے والی پاکستان میں وہ واحد لڑکی ہیں. شی از دی اونلی فیمیل جنہوں نے یہ اچیومنٹ جو ہے وہ اپنے نام کی ہے. ایٹ دی سیم ٹائم آج ہمیں ایک بات پتہ چلی ہے، ہماری نالائکی اس کو کہا جائے یا پھر جو پروموشن کم ہوتی ہے کچھ چیزوں کی وہ کہا جائے، آئی ڈونٹ نو، بٹ ہمیں آج یہ پتہ چلا ہے کہ سائیکلنگ کی نیشنل ٹیم بھی ہے. یس، اچھا، یہ واقعی مجھے دونوں کو نہیں پتا تھا کہ وہ ٹیم بھی ہے اور اس کی ٹیم کی وہ نمائندگی بھی کر رہی ہے ماشاءاللہ کے پی میں. اس کے علاوہ بھی جو 3 دن پہلے غالباً آئی تھنک 2-3 دن پہلے جو میراتھن ہوئی ہے اسلام آباد میں، تو وہ بھی انہوں نے فل میراتھن کی ہے، 42.2 کلومیٹر. دیٹ واز دی فرسٹ ٹائم جب انہوں نے فل میراتھن کی ہے. اور ان کا ایکسپیرینس وہ کیسا رہا سائیکلنگ کے ساتھ ساتھ میراتھن کا، آج ہم اس پر بات کریں گے. سمرین خان از ود اس ٹوڈے. گڈ مارننگ، کیسی ہیں آپ؟ گڈ مارننگ، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ کوئی گلہ کرنا چاہتی ہیں آپ سبین سے؟ بالکل بھی نہیں. نا میں نے دونوں بول دیا تھا نا، دونوں بولا تھا، اس لیے کمپنسیٹ ہو گیا. اچھا ویسے آپ دونوں میں کمفرٹیبل تھی نا؟ مطلب نہیں، لڑکی میں زیادہ کمفرٹیبل تھی، رائٹ؟ ہاں بالکل، میں بھی ایسی ہوں، کوئی بات نہیں. سب ایسے ہیں جی، یہ لڑکیاں بس کہتے ہیں لڑکی بس، اس سے اوپر نہیں کوئی بات کرنی ہے آپ نے. چلے، آپ تو ویسے ہی ماشاءاللہ بہت کیے دونوں ہی، ہے نا؟ ماشاءاللہ. تو سمرین، ہاؤ از دی ایکسپیرینس ابھی جو سائیکلنگ کے ساتھ میراتھن کا؟ میں پہلے سائیکلنگ سے سٹارٹ کرتا ہوں کہ آپ اتنے سال سے ماشاءاللہ سائیکلنگ کر بھی رہی ہیں اور سکھاتی بھی ہیں اسلام آباد میں ماشاءاللہ. سو کیسا ایکسپیرینس جا رہا ہے آپ کا؟ الحمدللہ بہت اچھا. پچھلے 7 سال سے میں سائیکلنگ کر رہی ہوں اور ایز اے بگنر میں نے سٹارٹ کیا تھا. اور پھر اس کے بعد اندازہ تھا کہ یہ جو ہمارا سٹی ہے اسلام آباد بہت ہی خوبصورت ہے اور فرینڈلی ہے سائیکلنگ کے لیے. تو بس پھر جب وہ خود اس فریڈم کو فیل کیا تو فیلٹ کہ یہ باقی لڑکیوں کے لیے بھی ہونا چاہیے. تو ڈیفینیٹلی وہ بہت زیادہ ریگولیرٹی میں آ گئی، تو لڑکیوں نے انسپائر ہونا شروع کر دیا، پھر سب نے فالو کرنا شروع کیا. تو آہستہ آہستہ وہ لیڈرشپ رول میں آ گئی. تو پھر میں نے اپنا پلیٹ فارم سٹارٹ کر لیا اور پھر اس کے بعد میں نے سب کو سکھانا شروع کر دیا. تو اب تک میں تقریباً 150 کے قریب فیمیلز کو سکھا چکی ہوں، جس میں ہر ایج گروپ کی خواتین ہیں، لائک 12 ایئر اولڈ سے لے کے آپ کہیں کہ 50-60 ایئرز اولڈ تک. اچھا 50-60 ایئرز اولڈ خواتین آتی ہیں؟ جی بالکل. ابھی ریسنٹلی میرے پاس 2 خواتین آئیں، دے آر 54 ایئرز اولڈ اینڈ دے سیڈ کہ اٹ از ان آور بکٹ لسٹ کہ ہم پیڈل نہیں کر سکتے ابھی تک، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی سائیکل کر سکیں. تو آئی ہیلپ دیم ٹو میک اے بیلنس ود ان کلوز پروکسیمیٹی کے پارک کے اندر. وہ سیکھ لیتی ہیں. پہلے ان کو بیلنس سکھاتی ہوں، پھر ان کو گیئرز بریک سے انٹروڈیوس کرتی ہوں، پھر ان کو اسٹریٹ میں پیڈل کرواتی ہوں، پھر ان کو روڈ پہ لے کر آتی ہوں. ان کو روڈ سینس ملتا ہے کہ روڈ پہ کیسے جانا ہے، آپ کی سائڈ کیا ہے، آپ نے ٹریفک کا کیسے خیال رکھنا ہے. تو یہ ساری چیزیں. تو خواتین جو اسپیشلی جس ایج کی آپ بات کر رہی ہیں، اس ٹائم پہ ان کو سکھانا مشکل آپ کو لگتا ہے؟ چونکہ نارملی اب ہم دیکھتے ہیں نا کہ گھر میں بچے تو لڑکا اور لڑکی دونوں چلا رہے تھے سائیکلس، تو ان کو آ جاتی ہے، بیلنس کرنا بھی آتا ہے، وہ تو چلا رہے ہوتے ہیں اسٹریٹس میں بھی. بٹ جب بچپن سے نہیں چلایا اور اس ایج میں آ کے انہوں نے سیکھنا ہے، تو اس ٹائم یہ بیلنس کروانا مشکل ہوتا ہے؟ جب تک جتنا میں نے سیکھا ہے اب تک سکھانے میں، اس میں مجھے لگتا ہے کہ دس از آل مائنڈ گیم. آپ کا مطلب ایج از جسٹ اے نمبر. تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے. تو اس میں جتنا مطلب جس کے اندر جتنا انتھوزیزم ہوتا ہے نا، وہ اتنا جلدی سیکھ لیتا ہے. یعنی کہ 1 فیمیل جن کے بچے جو تھے وہ O لیولز A لیولز میں ان کی بیٹیاں تھیں، اور وہ اتنی انتھوزیسٹک تھیں کہ انہوں نے 3 لیسنز میں مجھ سے سائیکل سیکھ لی تھی اینڈ شی وینٹ آن دا روڈ. یس، اینڈ وداؤٹ می، لائک ود دا فیملی. مطلب وہ سائیکل لے کے نکل گئی، ایک آدھ دفعہ وہ گری بھی، اور پھر بھی انہوں نے خود ہی مطلب انہوں نے کہا بس میں نے روڈ پہ جانا ہے، آئی وانٹ ٹو گو اینڈ آئی وانٹ ٹو رائڈ. شوق تھا نا. تو مطلب وہ شوق آپ کا اور آپ کے جو اندر مطلب جو انڈیورنس یا آپ کی جو اپنی ول پاور ہوتی ہے، وہ اس سے آپ کر جاتے ہیں. اچھا، کچھ لوگوں میں ڈر بھی ہوتا ہے، اسپیشلی میں بچیوں کی بات کروں. میری اپنی بیٹی، میں نے بڑی کوشش کی اس کو سائیکلنگ کی، وہ نہیں کرتی. اسکوٹی چلا لے گی، اچھا، سائیکل پہ نہیں آتی وہ. یہ جو ڈر ہوتا ہے کسی کے اندر، کیسے نکالا جاتا ہے؟ کانفیڈنس دینا پڑتا ہے، مطلب آپ کو انکریج کرنا پڑتا ہے. یو ہیو ٹو کیپ آن موٹیویٹنگ دیم، کہ یو کین ڈو اٹ، ڈونٹ گیو اپ، یو کین ڈو اٹ، یو کین ڈو اٹ. تو بس وہ پھر آہستہ آہستہ ان کو، اکثر فیمیلز بھی ایسا کرتی کہ وہ اپنے ایج کو بہت مطلب حاوی کر لیتی کہ شاید میرا ایج گروپ یہ ہے، اس وجہ سے میں نہیں کر پا رہی نا. وہ مجھے پوچھتی ہیں، سمرین میں نہیں کر پا رہی نا، میں
फिर मैं उनको कहती हूँ प्लीज गिव योर सेल्फ सम टाइम ना, तो ऐसा नहीं होता. फिर मैं उनको कुछ एग्जांपल्स देती हूँ कि एक स्टूडेंट आई थी उसने ऐसे सीखा, एक स्टूडेंट आई थी उन्होंने ऐसे सीखा, तो देखो किसी को इतना टाइम लगता है, किसी को इतना टाइम, तो स्टोरी टेलिंग करनी पड़ती है कभी, तो इस तरह से उनको इनकरेज करना पड़ता है ताकि वो गिव अप ना करें. हाँ, तो वो जो आप बात करिए ना कि माइंड गेम होती है, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है. अच्छा, मैं आज तक साइकिल नहीं चला सकी, मतलब मेरे अंदर भी वो जो शोएब डर की बात करें ना, मेरे अंदर वो गिरने का डर है कि अच्छा मैं गिर गई तो क्या होगा. तो वो वाला जो खौफ है ना गिरने वाला, वो मेरे पड़ेगा रोड पे और क्या होगा. मेरे से तो नहीं पड़ सकता. आप जैसे अगर हो तो वो तो यकीन नहीं, वैसे आप भी नहीं. कुछ लोगों के नाम ही नहीं लेना चाहती, बट उनसे पड़ जाएगा. बट एनी हाउ, जोक्स अपार्ट, इस डर को निकालना, जाहिर है वो आप कह रही हैं कि काउंसलिंग जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है और उसके बाद वो डर निकल जाता है. बट आई एम सो हैप्पी जिस एज ग्रुप की समरीन बात करी है, उस एज ग्रुप की भी खवातीन आती हैं और वो भी सीखना चाह रही होती है. समरीन, जरा अपने सफर के बारे में भी बताएं, गिलगित से खुंजराब. क्या सफर था, क्या किया? अमेजिंग, डेडली, वेरी टायरिंग. वही चीज़ है कि एंथुसियाज्म बहुत ज़्यादा था उसको कंप्लीट करने का, और एक क्रेज था कि ये बस करना ही करना है. तो काफ़ी मुश्किल था, वेरी स्टीप. इट इज़ 5,000 to 15,000 फीट हाई. तो इस एलिवेशन पे हमने 5 days में किया, और एवरी डे वी वर पैडलिंग लाइक 58-60 किलोमीटर्स लाइक दिस. तो इट वाज वे टू चैलेंजिंग. पूरी टीम थी, एक हम लोग तकरीबन 19 लोग थे, जिसमें से आई वाज द ओनली गर्ल. बाकी कुछ टीम जो है वो यूके से थी, और कुछ लोग जो है वो पाकिस्तान से साइकिलिस्ट थे. तो हमने मिल के ये सारा जर्नी 2019 में. अच्छा, जो आप बता भी रही हैं कि रोज 50-60 किलोमीटर करना, तो आपने स्टार्ट गिलगित सिटी से किया, बिल्कुल, और फिर आप खुंजराब बॉर्डर तक गए जी. इस दौरान ऐसे कौन से वाकयात पेश आए जो कि आपको अभी भी याद होंगे? समटाइम्स तो होता है ना कि किसी स्पॉट से गुजरते हुए लोगों का आपको सराहना वो भी याद रह जाता है. बिल्कुल. साइकिल का पंक्चर हो जाना अगर हुई है तो भी याद रह जाता है. एग्जैक्टली. किसी जगह पर अगर साइकिल नहीं चला पा रहे और साइकिल उठा के भी क्रॉस करना पड़ रहा है, समटाइम्स यू नेवर नो, हो भी जाते. तो क्या ऐसे वाकयात जो आप शेयर करना चाहेंगे? सच अ नाइस क्वेश्चन. आई थिंक ये रोड जो है ना आपकी जो KKH बनी है, दैट इज वेरी नाइस. इट्स वेरी वेरी ब्यूटीफुल. तो कहीं ऐसा तो हुआ ही नहीं कि साइकिल मतलब पंक्चर हो या फिर उठा के जानी पड़े. सो इट वाज लवली टू पैडल ओवर देयर. जो सबसे प्यारी बात है ना वहाँ की, द पीपल आर वेरी फ्रेंडली. वो इतने मेहमान नवाज है ना कि गिलगित और हुंजा के लोग स्पेशली बहुत ज्यादा, मतलब आप जाते हैं ना तो दे आर सो वेलकमिंग. वो आपको अपने गार्डन्स में ले जाएंगे, वो कहेंगे यहाँ से चेरीज खा लें, यहाँ से ये ले. मतलब दे आर सो वेलकमिंग, और उनको आपसे कुछ भी नहीं रिटर्न में चाहिए होता. और सबसे मजे की चीज मुझे फील होती है, वो द किड्स always considered me as I am a foreigner and I am a Chinese. तो फिर वो मुझे मतलब जिस तरह भी हाई करते थे, and I used to say them अस्सलाम वालेकुम, how are you, and this. तो मतलब उनको पता चलता था कि मैं पाकिस्तानी हूँ, मुसलमान हूँ, तो वो समझते थे अंग्रेज है या चाइनीज है जो यहाँ से गुजर के जा रही है. तो दैट वाज अमेजिंग. समटाइम्स कुछ फीचर्स भी आपके ऐसे होते हैं उससे लग भी रहा होता है कि अच्छा शायद फॉरेनर है, समटाइम्स बाकी लग रहा होता है. और जब पहुंची खुंजराब पे, बिल्कुल जो आपका एक डेस्टिनेशन था, चाहिए यहाँ तक पहुंचना है, ज़ाहिर उससे पहले एक फेयर्स तो आई एम श्योर होते ही हैं, लेकिन हम उन सारे फेयर्स को ओवरकम करके आप वो जर्नी मुकम्मल कर लेते हैं, उस जगह पे पहुंचते हैं, उस वक्त क्या फीलिंग होती है? उस वक्त तो बस आप को समझ नहीं आता आप हंसो या रो. मतलब इतनी एक्साइटमेंट होती है कि आपको पता लगता है कि आपने वाकई यार वो अचीव कर लिया जिसका आपने ड्रीम किया था. यू नो व्हेन योर ड्रीम कम ट्रू, तो देन यू स्टार्ट क्राइंग. तो मेरे भी आंखों में आंसू थे, और मुझे पता है कि जो लास्ट लेग था वो इतना मुश्किल था कि मतलब मुझे सामने खुंजराब पास नजर आ रहा था, और इट वाज ओनली 1 or 2 kilometers अवे फ्रॉम मी, एंड इट वाज वेरी हार्ड, लाइक द हेडविंड वाज नॉट लेटिंग यू टू पैडल यू नो टुवर्ड्स दैट. और मुझे अभी भी याद है कि मेरा बैक का एक मसल है वो पुल हो चुका था इतना बुरा कि मैं मतलब आगे चल नहीं पा रही थी. तो वन ऑफ माय साइकिलिस्ट उसने मुझे हेल्प किया थोड़ा सा, एंड देन आई वाज रिलैक्स अ लिटिल, और फिर मैंने आगे मूव किया. तो वो लास्ट लेग इतना मुश्किल था कि मतलब वो कहते हैं कि वो बड़ी चीज जब हो जाती है तो वो एंड में जो है ना वो बात होती है कि आपके ऐसे वही वाली बात है, आपकी सांस रुकी हुई है, और फिर जब आप वहां पर पहुंचे तो आप सांस ले रहे हैं, तो आपका फोकस सांस लेने पे होता है. अचीवमेंट तो मेरा ख्याल है वो थोड़े टाइम के बाद आपको हिट करता है कि नहीं, आई हैव डन दैट. तो वो वाली जो अकम्पलिशमेंट की जो एक सेंस होती है ना, वो मेरा ख्याल है वो बड़ी जबरदस्त. दैट इज अमेजिंग. अच्छा समरीन, हम इनकरेजमेंट की भी बात कर रहे हैं, शोएब ने भी जिस तरह जिक्र किया, डिस्करेज
लोगों ने किया साथ साथ, बिकॉज ऐसे भी हमारे यहाँ लोग हैं तो आपको डिस्करेज भी कर रहे होते हैं कि कितने जा रही हो, क्यों कर रहे हो, इतना मुश्किल काम है, स्पेशली खातून हो, अकेले सफर कैसे करोगे? बिल्कुल बहुत काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि जब भी कोई इंसान सक्सेस करता है ना तो उसके पीछे कोई स्टोरी होती है, कोई भी ऐसे ही नहीं आगे आता, तो बड़ी आपको मतलब वो धक्के खा के आगे आना पड़ता है। तो ये जो 2019 में अल्लाह ताला ने मुझे जो अचीवमेंट दी, 2018 में से पहले मैंने ट्राई किया था, वो भी अपने मतलब कम्युनिटी के साथ ही किया था, लेकिन उसमें मेरे पास प्रॉपर साइकिल गियर नहीं था, कुछ भी नहीं था। और फिर मुझे इतनी डिस्करेजमेंट मिल रही थी कि लोग मुझे कह रहे थे कि यू कांट डू इट क्लियरली ऑन माई फेस। और मैंने जब गिलगित से राका पोशी तक मैंने जब डिस्टेंस कवर किया एंड आई रीच देयर टू एवरीबडी एंड आई टोल्ड देम कि मैंने ये डिस्टेंस कवर कर लिया है, मैं राका पोशी तक आ गई हूँ, मैं आगे भी जाऊंगी। सो दे सेड मी कि वी डोंट नो इफ यू हैव डन इट और नॉट। मतलब दे मीन टू से कि अगर तुम गाड़ी पे आई हो साइकिल लेके तो हमें क्या पता। तो इट वाज सो डिस्करेजिंग। और मैंने उनको कहा कि आप जो है ना, मतलब इतनी सारी लड़कियां हैं हु आर डूइंग साइकिलिंग, प्रोफेशनल हैं, टीम्स में हैं, आप उनको यहाँ लेकर आए, बिकॉज मैं यहाँ पे इसीलिए आई हूँ कि आई वांट टू टेल यू कि फीमेल्स कैन डू इट, तो वो क्यों यहाँ पर नहीं आ सकती। तो दिस वाज लाइक ऑन माय फेस। उसके बाद जो अगला स्टेज था, जो राका पोशी से आगे मैंने कंटिन्यू करना था, नेक्स्ट मॉर्निंग तो माई साइकिल वॉज ब्रोकन, it was broken and I don't know मेरा तो पहले सवाल जो किसी के जहन में आता है अचानक वाला, वो तो यही है, कैसे मतलब I even don't know yet कि वो कैसे खराब की गई थी। उसके ब्रेक्स टूटे हुए थे सब कुछ, और फिर भी मैंने स्टार्ट लिया था और फिर मैं करीमाबाद तक पहुंच सकी थी, हार्डली 1-2 किलोमीटर तक। और वेलकम बैक। एक ज़बरदस्त मेहमान ने हमें ज्वाइन किया है, मुसन्निफ हैं, कॉलम निगार हैं, माहिर तालीम हैं, लंदन में मुकीम है, लेकिन पाकिस्तान में ना सिर्फ पहले बहुत काम के तालीम में और स्टिल ही इज़ कंट्रीब्यूटिंग स्पेशली गर्ल्स एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से। एक कॉलेज भी है, कुबा इस्लामिक कॉलेज बराए तालिबात, हरीपुर में है, उसके बानी मोहतमिम भी हैं, और इसके अलावा अलहरा एजुकेशनल एंड कल्चरल सेंटर लुटन लंदन के डायरेक्टर भी हैं और तालीम के शोबे में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। प्रोफेसर मसूद अख्तर हजावी साहब ने आज में ज्वाइन किया। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले अभी आजकल आप पाकिस्तान में मौजूद हैं, किस तरह आपने सफर शुरू किया, स्पेशली लड़कियों की तालीम के पर्सपेक्टिव से अगर बात की जाए, आपने क्यों इसको इतना जरूरी समझा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने यहाँ दावत दी। और बच्चियों की तालीम का सिलसिला, ये जो कॉलेज हमने शुरू किया, इसकी बुनियादी वजह ये थी कि मैं ज़ाती तौर पर एक बहुत ही पसमानदा किस्म के गांव में पैदा हुआ। वहाँ से मैट्रिक तक मैंने तालीम हासिल की, फिर मैं यहाँ से आगे सरगोदा, वहाँ से लाहौर चला गया, फिर 1989 से ऑनवर्ड मैं एज लेक्चरर खिदमत सर अंजाम देता रहा। अपने कैरियर का आगाज़ पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन से सिलेक्ट होकर लेक्चर के तौर पर लाहौर में कोई 12 साल ज़िंदगी के गुजर गए। फिर कोई ऐसे हालात पैदा हुए कि मुझे स्पॉन्सर आया यूके से, तो मैं आज से तकरीबन 25 साल पहले 2000 के स्टार्ट में वहाँ चला गया। उसके बाद खासी दुनिया के हिस्से मुझे जाने का, ईस्ट अफ्रीका, वेस्ट अफ्रीका, पूरा यूरोप, मिडिल ईस्ट, मुझे जाने आने का इत्तेफाक हुआ। कुछ चैरिटी के हमारे काम थे, कुछ उस तरह मीटिंग। जब मैं वापस अपने गांव में आता, इन सारी चीज़ों का मुशाहदा करने के बाद, तो मैं ये देखता कि हमारे गांव की जो बच्चियां हैं, जिस तरह मैं आज से कोई तकरीबन हाफ सेंचुरी कह लें या 45-46 ईयर कह लें, इससे पहले छोड़ के गया था, कोई ख़ास चेंज नज़र नहीं आ रहा। एजुकेशन अब कुछ ना कुछ स्कूल बन गए हैं, लेकिन इसके बावजूद बाज़ औक़ात फैमिली वाइज इतना शऊर नहीं है कि बच्चियों को आला तालीम दिलवाई जाए, खुसूसन देहातों के अंदर। पैदा हुई, घर के या खेतों के छोटे मोटे काम किए, जब बलूगत को पहुंची उसके बाद शादियां हो गई, बच्चे आने शुरू हो गए, वगैरह वगैरह। उसके बाद एक ज़िंदगी चली, लेकिन जो इल्म के ज़रिए, तरबियत के ज़रिए एक शऊर आना चाहिए था, जिसमें माहौल, माशरे, वक्त, हालात के मुताबिक वो अपना किरदार अदा कर सके माशरे में, उसमें मुझे फुकदान नज़र आ रहा था। और दूसरी बात, हमारे माशरों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद हैं, लेकिन उलमाए कराम औरतों के जो मसाइल हैं,
ان پر بات کرنے میں تھوڑی شرمندگی محسوس کرتے ہیں کہ ممبر پہ بیٹھ کے ہم عورتوں کے مسائل ڈسکس کریں گے، لوگ کیا کہیں گے، دیکھو جی یہ بیہودہ باتیں اس سینس میں لیتے ہیں، جبکہ عورتوں سے متعلقہ اگر اسلامکلی بھی آپ دیکھیں بہت سارے وہ مسائل ہیں جن کا انہیں علم ہونا چاہیے، وہ نہیں ہوتا۔ ان ساری چیزوں کو دیکھ کے میں نے یہ سوچا کہ دو طریقے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم یہاں پر بھی بیٹھیں، تھوڑا سا شکوہ کر لیں، شکایت کر لیں، ایک دوسرے کو کوس لیں، اس میں جناب سیاستدان کچھ نہیں کر رہا ہے، اس میں علماء کچھ نہیں کر رہا ہے، اس میں پیرنٹس کچھ نہیں کر رہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر ہے کہ اپنے حصے کا دیا ہم بھی جلاتے جائیں۔ تو پھر آج سے تقریباً 6-7 سال پہلے میں نے ایک سٹیپ لیا کہ اس کا طریقہ یہ نہیں کہ ہم دوسروں کو کوستے رہیں، ان پر تان و تشنیع کرتے رہیں یا نکتہ چینی کرتے رہیں، ہم جس قابل ہیں ہمیں اس میں خود کردار ادا کرنا چاہیے۔ پھر وہاں پر میں نے ایک دینی ایک ایسے اسلامیہ قباء اسلامیہ کالج کی بنیاد رکھی جس کو ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے ایفیلیٹ کروایا۔ دینی حوالے سے ہم اگر دیکھیں تو دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بیرا شریف حضور ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ صاحب العزیز رحمۃ اللہ جو سپریم کورٹ کی جج بھی تھے، وہاں یونیورسٹی ہے، اس سے ایفیلیٹ کرایا۔ پھر الکرم انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ یونیورسٹی، اس سے اس کا علاق کروایا، تنظیم المدارس سے علاق کروایا، اور تاکہ جو بچی ہمارے پاس پڑھے صرف یہ نہیں کہ اس کو دینی شعور ہو یا دینی مسائل پتہ ہو، وقت حالات کے مطابق وہ وہاں سے ماسٹر ڈگری کرے، ایم فل کرے، پی ایچ ڈی کرے اور ہمارے اس معاشرے میں کردار ادا کر سکے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بحمد اللہ تعالیٰ اتنے سالوں کے دوران صرف ہمارے اپنا جو بالکل پسماندہ گاؤں تھا وہاں سے قریباً 8 بچیاں وہ ہیں کہ جو اس سے پہلے ماسٹر ڈگری کر کے اور وہ ماشاءاللہ دینی حوالے سے بھی اور عصری علوم کے حوالے سے بھی اپنا ایک کردار ادا کر رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہم نے تعلیم بالغاہ کا اس میں سسٹم رکھا کہ ہماری وہ عورتیں جو بڑی عمر کو پہنچ چکی ہیں ان کے لیے ہم نے ٹائمنگز رکھے، دن کو بھی آفٹر مغرب بھی، کہ جو آپ کے پاس کنوینینٹ ٹائم ہے۔ انہوں نے الحمدللہ سورہ یاسین شریف، آخری قرآن پاک کا پارہ، نماز، دیگر چیزیں، پھر لیڈیز جو ہماری ہائیلی کوالیفائڈ سٹاف ہے ہمارا، وہ ان کو اپنی زبان میں اردو میں عورتوں کے مسائل بتاتی ہیں۔ اور کچھ عورتیں تو وہ ہیں مجھے بعض اوقات ملتی ہیں، کہتی ہیں ہمیں ایسے محسوس ہوتے ہیں ہم اب مسلمان ہوئی ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ بھی چیزیں ہیں، ہمیں ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ پھر ایک اور بات یہ ہے کہ عورت، اس کا ایک بہت ہی اہم رول ہے سماجی زندگی۔ جتنے انسان ہمیں اس زمین پر نظر آتے ہیں وہ کسی عورت کی گود میں پل کے پرورش پا کے پھر ہی وہ معاشرے میں آتے ہیں، اور ایک یونیورسل ٹروتھ بن چکا ہے کہ ماں کی گود پہلا مدرسہ ہے، وہ پہلا سکول ہے۔ اور پھر جس طرح ماں کے اندر شعور ہوگا، اس کے اندر اخلاقی بالیدگی ہوگی۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں اور اسلامی حوالے سے اس کو جو کچھ معلومات ہوگی وہ بچپن سے ہی اپنے بچے کو جب سوتے ہوئے بھی جاگتے ہوئے بھی وہ چیزیں سکھائیں گی، اور وہی بچے بڑے ہو کر ان کے ذہن کی کوری پلیٹ پر جو چیزیں ثبت ہو جائیں گی وہ معاشرے کے اندر بھی ایک پازیٹیو اپنا رول ادا کر سکیں گے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اوورآل معاشرے کے اندر اگر عورت کی تربیت کی جائے اس کا مطلب یہ ہے کہ تم ایک آنے والی جو نسل ہے اس کی تربیت کر رہے ہو۔ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم نظر انداز تو نہیں کر سکتے تربیت کے پرسپیکٹو سے جو ہم بات کریں، صرف عورت پہ ظاہر فوکس ٹھیک امپورٹنٹ ہے، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں بہرحال یہ فوکس دونوں جینڈر پر ہی رکھنا؟ بالکل کرنا چاہیے، لیکن آپ نے سوال جو کیا ہے وہ عورت کے بارے میں بالکل ایسی ہے، بالکل ٹھیک۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ علم کا حاصل کرنا ہر مرد اور عورت پر فرض ہے۔ قرآن پاک آپ دیکھیں نازل ہوا، اب قرآن پاک کے اندر اللہ کی قدرت دیکھیں کہ فرسٹ ورڈ جو ریویل ہوا وہ حج نہیں ہے، وہ نماز نہیں ہے، وہ روزہ نہیں ہے، وہ زکوٰۃ نہیں ہے، وہ کوئی اور نہیں ہے۔ اقرا، ریڈ، اس کا معنی کیا ہے؟ ریڈ۔ یہ وہ پہلا لفظ ہے قرآن پاک کا جو نازل ہوا، اقرا بسم ربک، پڑھو۔
پھر اس کے بعد قرآن میں فرمایا گیا کہ حل یستوی الذین قل حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا پڑھے لکھے لوگ، عالم لوگ اور جو جاہل ہیں یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ پھر ایک اور بڑی عام بات آپ دیکھیں کہ جب آپ سیرت النبی کا مطالعہ کرتے ہیں، ایک دور وہ ہے کہ جو حضور نبی کریم علیہ السلام کے اعلان نبوت سے پہلے کا ہے، ایک دور بعد کا ہے. بالکل پہلے دور کے اندر شرک بھی تھا، کفر بھی تھا، گمراہی بھی تھی، لیکن اس کو یہ نہیں کہا جاتا وہ گمراہی کا زمانہ تھا، وہ شرک کا زمانہ تھا. ویری کمپریہنسو ورڈ یوز کیا جاتا ہے، دیٹ واز دا ٹائم آف اگنورینس. آپ کہتے ہیں زمانہ جہلیت اور بعد والا زمانہ اسلام. اس کا اٹ مینز کہ اپوزٹ آف اسلام از جہلیت، اور اسلام نے جہلیت کو مٹایا. بخاری شریف کی حدیث ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہفتے میں ایک دن عورتوں کے لیے مقرر کرتے تھے، ان کی تعلیم و تربیت کے لیے. حضور علیہ السلام کی زوجہ محترمہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اتنی بڑی عالمہ تھی کہ بہت سارے صحابہ اکرام کو ان سے بہت سارے فقہی اور دیگر مسائل جو پوچھنے پڑتے تھے. تو ہمارے معاشرے کے اندر مرد کا کردار، مرد کی تعلیم یہ بہت ہی ضروری ہے، لیکن اس پر کچھ نہ کچھ فوکس کیا جاتا ہے. لیکن عورت کی تعلیم کو عموماً ہمارے پسماندہ علاقوں کے اندر نظر انداز کیا جاتا ہے. درست ہے. وہ جو تربیت سے متعلق میرا سوال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جب ہم خواتین کی تعلیم کی بات کر رہے ہیں اور ان کو فوکس کرنے کی بات کریں تو جو اس میں ہنڈرنس آتی ہے، جو اس میں رکاوٹیں آتی ہیں، میں اس پرسپیکٹو سے سوال آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آپ کے نظر میں جو آپ نے اتنا کام کیا ماشاءاللہ، رکاوٹیں کس طرح کی نظر آتی ہیں؟ ایک تو سوچ کی رکاوٹ ہے جو کہ ذرا ہم بات کریں، لیکن کیا اس میں جینڈر آتا ہے کہ اچھا مرد رکاوٹ ہے، یا کہ سم ٹائمز آپ کو یہ بھی لگتا ہے کہ نہیں عورتیں خود بھی کہتے ہیں نہیں اچھا بچیاں ہیں، اس پرسپیکٹو سے نہیں ٹھیک ہے گھر میں رہیں، سیفٹی کے پرسپیکٹو سے بھی بات ہو رہی ہوتی ہے سم ٹائمز. آپ کی نظر میں رکاوٹیں کون کون سی پاکستانی معاشرے میں جس پہ کام کیا جا رہا ہے؟ پاکستانی معاشرے کے اندر بنیادی طور پر اگر آپ دیکھیں کہ جو دو طرح کے جو ہمارے شہری آبادیاں ہیں وہاں پر کوئی لوگوں کے اندر شعور ہے، وہ بچیوں کو اب اس وقت کی اگر ہم بات کریں تو وہ اچھی تعلیم تربیت کی طرف توجہ دیتے ہیں. اگرچہ ہمارے اداروں کے اندر اگر ہم بحیثیت مسلمان بات کریں تو بہت ساری ڈی میرٹس بھی ہیں جو سوشل میڈیا کی وجہ کسی کی وجہ سے ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ڈریس کوڈ ہو یا دیگر چیزیں ہوں کہ ہمارے بچیاں بچے اگر ایک طرف ڈاکٹرز بنے، انجینئرز بنے، آئی ٹی ایکسپرٹ بنے، وہاں پر وہ ایک اچھے با عمل با کردار مسلمان بھی بنے، کیونکہ ہم اسلامی جمہوریہ ہے، پاکستان میں رہ رہے ہیں جو اسلام کے نام پر بنا ہے. لیکن اس کے باوجود ماشاءاللہ بچیاں اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، بہت سارے شعبہ جات میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں. لیکن جو ہمارے رورل ایریاز ہیں ان کے اندر سٹل ابھی ضرورت ہے کام کرنے کی. چونکہ میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ انتہائی پسماندہ سے گاؤں میں پیدا ہوا، میرے والد صاحب بھی ایجوکیشنسٹ تھے اور انہوں نے ہمیں جس طریقے سے بھی آگے تعلیم کی طرف متوجہ کیا. تو اس کے لیے یہ ہے کہ ان علاقوں کے اندر ابھی بھی کام کرنے کی ضرورت ہے، اور والدین چونکہ وہ خود پڑھے لکھے زیادہ نہیں ہوتے دیہاتی علاقوں کے اندر، اس لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید بچیوں کو ہم نے پڑھایا تو پتہ نہیں یہ کوئی رستے سے ہٹ جائیں گی، یا ہو سکتا ہے کہ یہ جس طرح ہم چاہتے ہیں وہ ہماری بات نہ مانے تعلیم کی وجہ سے. کچھ ایسی چیزیں بھی ان کے اندر ہوتی ہیں، اور کچھ یہ ہے کہ پیرنٹس کے اپنے اندر بھی یہ زیادہ شعور نہیں ہوتا کہ ان بچیوں کو تعلیم دلوانے کے فوائد کیا ہیں، اور ان بچیوں کو اگر ہم نے نہ تعلیم دلوائی تو فیوچر کے اندر بھی ان کی اپنی پرسنالٹی کے اندر بھی کیا نقصانات ہوں گے. میرا خیال یہ ہے کہ شعور جو ہے نا اس کی کمی ایک بنیادی چیز ہے جو کہ اس راستے کی رکاوٹ بنتی ہے. بالکل، یہ بڑی ضروری چیز ہے کہ جب اہمیت کا ہی نہیں پتا ہوگا تو پھر آپ تعلیم کیسے دلائیں گے، یہ ضروری چیز ہے. اچھا، اس میں جو ایک چیلنج جس کی آپ نے اس وقت بات کی وہ یہ کہ شاید پیرنٹس کو بھی یہ لگنا شروع ہو جاتا ہے، یا پھر مرد ایک جینڈر کی بات کریں اس کو یہ لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ اگر ایک خاتون تعلیم یافتہ ہوگی تو وہ با اختیار ہو جائے گی، وہ ڈیپینڈنٹ نہیں رہے گی آپ پہ، وہ انڈیپینڈنٹ ہو جائے گی، اور پھر وہی والی بات کہ شاید ہم اس کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے. یہ بھی ایک سوچ ہے جو کہ ایگزسٹ کرتی ہے. میں یہاں پر تھوڑا سا اختلاف کروں گا. ضرور. میں یہ کہتا ہوں کہ تعلیم اگر وہ ہو جو کہ
दीनी और असरी तालीम का हसीन इम्तजाज हो तो वहां पर ये मेंटेलिटी नहीं होगी। मुझे क्वार्टर सेंचुरी हो गई है लंदन में रहते हुए, मैंने यूरोप के सारे माशरों को बड़े करीब से देखा है। अरबों डॉलर्स खर्च किए गए इन सारी चीजों पे, और जेंडर के हवाले से आप बेहतर जानते हैं कई तरह की ऐसी चीजें जो इस्लामिकली हम बहुत सारे इख्तलाफात रखते हैं, लेकिन एंड ऑफ द टाइम लियोन मस्क का एक ही बेटा था, वो जिस वक्त जेंडर चेंज करके लड़की बन गया तो वो खुद डिप्रेशन में चले गए। एंड ऑफ द टाइम अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप साहब को ऐलान करना पड़ा अपने सदारती खुतबे के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर सिर्फ 2 ही जेंडर होंगे, एक मर्द एक औरत। बाकी जिस तरह उन्होंने बाकी चीजों के ऊपर बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स की, लेकिन इसके बावजूद अब नेचर की तरफ आ रहे हैं। बैक टू बेसिक, बैक टू बेसिक। बिल्कुल ऐसे। लेकिन सर मेरा जो सवाल था कत्ता कलामी की माजर, बट वो थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट में आपको बता दें, वो ये होता है कि कंट्रोल करने के पर्सपेक्टिव से मैं बात कर रही हूँ कि हम हमेशा चाहते हैं कि औरत एक मर्द पर डिपेंडेंट रहे। ये एक सोच है, एक तबके की आप बात कर लें, बेशक वो थोड़े लोग हैं, लेकिन वो सोच एग्जिस्ट करती है कि एक औरत है तो वो डिपेंडेंट रहे हमारे ऊपर, वालिद पे रहे, भाई पे रहे, शौहर पे रहे। तो ये भी एक सोच है कि शायद हम लड़कियों को आगे नहीं जाने देते, बाइख्तियार नहीं बनने देते। नहीं, बाइख्तियार बनने देना चाहिए, लेकिन ये इख्तियार हमारी समाजी जिंदगी के अंदर ऐसा खलल पैदा न करे कि हस्बैंड और वाइफ का जो एक रिलेशनशिप है उसके अंदर खराबी पैदा हो और डिवोर्स केसेस ज्यादा होने शुरू हो जाए। हाँ, औरत डिपेंडेंट हो, लेकिन वो अपने आप को यही समझे कि अल्लाह ने मुझे औरत पैदा की है और मैं एक बीवी के तौर पर अक्सर तरीके से किरदार अदा करूं डिपेंडेंट होने के बावजूद। और हस्बैंड को भी चाहिए कि वो अपना रोल बहसीयत मुसलमान भी, पाकिस्तानी भी आम तरीके से अदा करे और बीवी के ऊपर ऐसा डोमिनेट ना हो या उस तरह का ना समझे। बिकॉज ऑब्वियसली जिम्मेदारी दोनों के ऊपर आती है कि आप अपनी एक बैलेंस की हमेशा बात की जाती है, तो वो बैलेंस क्रिएट करना जाए बहुत इंपॉर्टेंट है। बैलेंस जो है ना, मैं ये समझता हूँ कि अगर हम आला तालीम याफ्ता हूं, मुझे कोई इस पर नहीं है, मैं कहता हूं औरतों को भी आला से आला तालीम हासिल करनी चाहिए, मर्दों को भी आला से आला तालीम हासिल करनी चाहिए, लेकिन दुनिया का कोई माशरा आपको हस्बैंड वाइफ के लाइफ में बैलेंस नहीं दे सकता सिवाय इस्लाम के। इस्लाम एक नेचुरल रिलीजन है, एक फितरी है, कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है। अगर वो इस्लामी तालीमात के मुताबिक, मैंने वहां यूके में देखा है कई लोग मुसलमान हुए हैं, औरतें मुसलमान हुई हैं, आप उनको देखेंगे वो यही जब वो मुसलमान हुई है तो उसके बाद उन्होंने अपने आप को कहती है हमें नहीं किसी बात का पता, हम एक मुसलमान औरत, हमारे लिए रोल मॉडल्स वो हैं जो हुजूर अलैहि सलाम की बीवी हैं, जो आपकी बेटी हैं, हम उनको रोल मॉडल बना के हम अपनी जिंदगी गुजारेंगे। और मर्द भी अगर ऐसा ही अपने आप को रोल मॉडल बनाए तो वो माशरे जहां पर एक हद तक हमें डिस्ट्रक्शन नजर आती है वो जन्नत नजीर बन सकती है। बेशक ऐसे ही। तो आपने समंदर को में बंद कर दिया आखिरी इस जुमले से। सर बहुत शुक्रिया, बड़ा अहम मौजूद जिस पर हम गुफ्तगू कर रहे थे। तालीम, जिस तरह हमने आगाज में भी बात की, दोनों के लिए ज़रा बड़ी इंपॉर्टेंट है, और चूंकि खवातीन पर ज़्यादा फोकस इसलिए भी होता है चूंकि हमारे माशरे में स्पेशली रूरल एरियाज में, जिस तरह प्रोफेसर साहब ने बताया भी कि नज़रअंदाज होता है ये मामला, बट आई एम ग्लैड कि इस पर काम हो रहा है। ठीक है, समटाइम्स हम ये जरूर बात करते हैं कि अच्छा यहाँ पर थोड़ा सा और बेहतर होना चाहिए, बट स्टिल काम हो रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है, एंड देयर इज लॉट मोर टू डू इन दैट डोमेन पर्टिकुलरली। सर बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे, हमसे गुफ्तगू की आपने। हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो टेलीनॉर मंथली एक्सट्रीम प्लस ऑफर सिर्फ 1500 रुपए में। जब टेलीनॉर हो तो कौम को हर
خطے میں, ہر علاقے میں وہاں کی مقامی ضرورت ہے, وہاں کا ورثہ. ورلڈ ہیریٹیج یا عالمی ورثہ انتہائی غیر معمولی اہمیت کا حامل ہوتا ہے اور دنیا کے تمام ممالک اسے اون کرتے ہیں. آپ اپنی ہیریٹیج کو ویلیو کریں گے تو تبھی اس کو سنبھالیں گے, تبھی اس کو پروان چڑھائیں گے. ماہی تجھے مجھ سے پیار بہت ہے. نہیں پگلی, میرے پاس ڈیٹا بہت ہے. یو فون 4G کی سوشل ایکسٹریم آفر سے انجوائے کرو 25 GB ڈیٹا اور 100 آف نیٹ منٹس, کیونکہ یو فون 4G کے پاس ڈیٹا بہت ہے. ٹیلینور منتھلی ایکسٹریم پلس آفر صرف 1500 روپے میں. جب ٹیلینور ہو تو ٹیلینور منتھلی ایکسٹریم پلس آفر صرف 1500 روپے میں. جب ٹیلینور ہو تو ٹیلینور منتھلی ایکسٹریم پلس آفر صرف 1500 روپے میں. جب ٹیلینور ہو تو. آج تو بڑے فریش لگ رہے ہو. پورے 7 دن میں اپنے گاؤں میں رہ کے آیا ہوں. جو چیز آپ کو بہت پسند آئے وہ آپ پہ طاری ہو جاتی ہے. میں جب بھی پرفارم کر رہی ہوتی ہوں لائیو کانسرٹس پہ, تو آڈینس کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ ایک بہت زیادہ بلیسڈ والا مومنٹ ہوتا ہے. یہ وقت برباد کرنے کی عادت ہماری کب تک ختم ہوگی؟ گانا جو ہے وہ فیل اور احساسات کا ہی نام ہے. تھیٹر بھی کیا کہیں باہر کے ملک میں جا کے.
मैची राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। नहीं ऐसे नहीं, आप कहें ना कि जैसे ब्रेक में आप आवाज लगा रहे, वो मैंने कॉफी कही थी, उस तरह से आया करे ना। शायद आवाज चली गई, कॉफी कही थी, कॉफी चाहिए होती है, गला खराब हो जाता है, मौसम अच्छा गला खराब हो तो कॉफी चाहिए होती है, दिमाग खराब हो तो क्या चाहिए? दिमाग खराब हो तो चाहिए होता है सुकून छुट्टी चाहिए होती है, सुकून चाहिए होता है, तो दैट आपका दिमाग वापस जगह पे आ जाए। छुट्टी ये नहीं मिलती आपको? वो तो आप देखते जाएं। एनी हाउ टॉपिक की तरफ आते हैं अपने, और आज जिनसे हम आपकी मुलाकात करवाने लगे हैं उनके बारे में अगर ये कहा जाए कि मल्टीटास्किंग जो है वो उनसे सीखी जा सकती है कि जिंदगी में ये भी करना है, ये भी करना है और ये भी करना है, और ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, वो टिक लगा रही है, ये भी कर लिया, ये लगा लिया, और बड़े तरीके से बैलेंस करके लेके चलना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। पेशे के एतबार से बात की जाए तो बायोटेक्नोलॉजिस्ट है, अमेरिका से अपनी तालीम मुकम्मल करके आई है, लेकिन जब वापस आई तो उसके बाद उन्होंने कहा कि नहीं मेरे अंदर टैलेंट है एक्टिंग का, तो मुझे एक्टिंग करनी चाहिए, तो उन्होंने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा और अपना नाम कमाया। उसके बाद जो है वो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं, और हम देख रहे होते हैं कि बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रही होती है अपने इंस्टाग्राम पे भी, और काफी अच्छे अच्छे ब्रांड्स होते हैं जो उनके साथ कोलैबोरेट कर रहे होते हैं। उसके अलावा आपने कहा ना अच्छी अच्छी बातें, उससे मुझे याद है एनिमल राइट्स पे बात माशाल्लाह कर रही होती है, वुमेन एम्पावरमेंट में बात वो कर रही होती हैं, और एक्टिंग की आपने बात की, आई मीन ड्रामा हो, फिल्म हो, शॉर्ट फिल्म्स हो, माशाल्लाह बहुत काम वो करती चली आ रही हैं। लेकिन जो मैं ज्यादा एंजॉय करता हूँ काम वो जब वो कैरेक्टर में एक पॉडकास्ट में जाती थी ना, मुझे ज्यादा एंजॉय मैंने उसको किया है। अरीबा तिरमिज़ी ने हमें ज्वाइन कर लिया। गुड मॉर्निंग अरीबा, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। एनर्जी लो क्यों लग रही है? सुबह उठना मुश्किल लगता है? अच्छा नहीं वैसे आजकल आई एम वेकिंग अप अर्ली, लेकिन थोड़ा सा वो बिकॉज मौसम इस तरह का है, थोड़ी सी गला बैठा हुआ है, लेकिन ओवरऑल अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ग्रेट। वैसे गाना तो पड़ेगा। अरे गाती भी है? नहीं मैं तो वैसे कह दिया था। वैसे मुझे गाती है वैसे थोड़ा बहुत। हाँ, तो ये तो बड़ी अच्छी बात है, आगे चल के हमने आपसे गाना भी गवाना है, ठीक हो गया? पहले गला तब तक आपके साथ हो, ठीक है ठीक है, सही हो गया। अरीबा अब जाहिर है बहुत सारे लोग आपको ऑलरेडी जानते भी हैं, लेकिन हमारी ऑडियंस जिनको नहीं, बायोटेक्नोलॉजिस्ट एंड देन एक्टिंग, दो डिफरेंट फील्ड्स हैं। किस तरह से सोचा कि बायोटेक्नोलॉजिस्ट बनना है और उसके बाद मैंने एक्टिंग में कदम रखना है? अभी दोनों चीजें चल रही हैं साथ साथ। हाँ सिमल्टेनियसली चल रही हैं। एक्चुअली आई फील लाइक जिंदगी में आप सब कुछ कर सकते हैं। हमने बस शायद हमारी जनरेशन स्पेशली वी वर जस्ट टोल्ड कि एक ही करियर होता है, वही पढ़ना है, वही बनना है, एंड आई ग्रू अप विद दैट माइंडसेट एज वेल। लेकिन जब मैं बैचलर्स कर रही थी अमेरिका में, तो मुझे एक चीज़ बहुत पसंद है, पाकिस्तान में भी खैर अब ऐसा माहौल है, लेकिन अमेरिका में एजुकेशन बहुत हॉलिस्टिक है, तो बच्चों को को करिकुलर और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने में बहुत इंकरेज किया जाता है, एंड इट कॉस्ट नो मनी। आपने फॉर एग्जांपल ट्यूशन की फ़ी दे दी, या आप स्कॉलरशिप पर हो, तो ऑल एक्स्ट्रा करिकुलर्स आर गोइंग टू बी फ्री फॉर यू, तो दैट वे बच्चा दे कैन पार्टिसिपेट। तो मैं पढ़ रही थी जब इम्यूनोलॉजी में मैंने अपना बैचलर्स किया, तो जब मैं पढ़ रही थी मैंने एक फ्लायर देखा ब्रॉडवे का ऑडिशंस का, तो मुझे नहीं पता था कि ब्रॉडवे क्या होता है, बस इतना पता कि थिएटर है और एक्टिंग है, और बहुत शौक था मुझे। आई वेंट एन ऑडिशन और वहां से मैं सेलेक्ट हुई, फिर ब्रॉडवे किया, फिर दूसरा ब्रॉडवे किया, तो वो एक अच्छा एक्सपीरियंस था। एंड आई थिंक वहीं से मुझे रियलाइज हुआ था कि इंसान को तालीम और साथ में अपनी जितनी भी आपकी ये शौक होते हैं साथ लेके चलने चाहिए, क्योंकि जिंदगी इतनी मुख्तसर सी है, ख्वाहिशात का गला घोंट के नहीं जीना चाहिए। तो मैंने यही सोचा कि मैं बैलेंस कर सकती हूँ और मैं करूंगी। अच्छा, वक्त जब गुजर जाता है ना, बहुत लोग उस टाइम रिग्रेट कर रहे होते हैं। शुभ, अगर अभी अरीबा हम लोग अभी भी देखें तो वो अब जब मैं देख रही होती हूँ ना कि 15, 16, 17 साल की बच्चियों को मैं देख रही होती हूँ, तो आई जस्ट फील लाइक कि मैं उस एज में होती तो मैं ये कर सकती थी, और वो वक्त बहुत जल्दी गुजर जाता है, आपको पता भी। देन सिर्फ आपके पास रहता है कि रिग्रेट है, तो हर दिन जो है वो जिंदगी खत्म हो रही है एक तरीके से हमारी, एंड वी स्टिल डोंट नो कि हमें जिंदगी में करना क्या है। एब्सोल्युटली। रिग्रेट आपकी जिंदगी में है कोई? हाँ, मेरी जिंदगी में काफी रिग्रेट्स हैं, लेकिन मेरे एक बिलीफ सिस्टम है कि जिस तरह हम अच्छी चीजों के लिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, जो इस तरह के एक्सपीरियंसेस होते हैं उनके लिए भी शुक्र अदा करें, बिकॉज वो आपकी ग्रोथ में, आपकी जर्नी में बड़े जरूरी होते हैं। माई रिग्रेट टू बी वेरी ऑनेस्ट इज दैट कहीं ना कहीं मैंने अपना वो जो फुल पोटेंशियल था, मे बी आई हैवंट टैप्ड इट येट, मुझे ऐसा लगता है। अच्छा, और ये बड़ी अच्छी बात होती है कि आपको ये लगे कि अभी आपने वो टैप नहीं किया, बिकॉज तब आप मुसलसल मेहनत करते ऊपर जाते हैं, जहां आपको लगे ना कि यू हैव डन इट,
वहाँ डिक्लाइन है फिर, उसके बाद डिक्लाइन है, फुल स्टॉप या डिक्लाइन है. सो आई मीन हम सबको ये सोचना है कि नहीं बस अभी आपने फुल टैप उसको पोटेंशियल को टैप करना है ताकि आप ऊपर की तरफ जाते रहें. अभी माशाल्लाह अभी भी बहुत से प्रोजेक्ट्स आपके चल रहे हैं और ये अच्छी बात है कि इस्लामाबाद में ज्यादा काम हो रहा है तो आपके लिए भी आसानी है, वरना यू नो सिटी चेंज करना जरा मुश्किल समटाइम्स लगता भी है. आई मीन फॉर मी इट्स डिफिकल्ट कि मुझे कोई कहेगा अच्छा आप इस काम के लिए उस शहर में जाएं फिर आपने एक और शहर में जाने से एक्टर्स की फील्ड में बड़ा डिफिकल्ट होता है ये. तो इस्लामाबाद में कैसा चल रहा है काम? बहुत अच्छा जा रहा है. 2019 में वैसे तो इंडस्ट्री आ गई थी इधर ही, लेकिन आफ्टर कोविड ज्यादा काम होना शुरू हुआ क्योंकि इस्लामाबाद की लोकेशंस डिस्कवर हुई हैं, हमारे पास बड़े अच्छे अच्छे सेट्स अवेलेबल हैं और फिर बहुत सारे चैनल्स इधर मूव हुए. आई थिंक वो मेरे जब मैंने आगाज किया अपने करियर का मुझे वो थोड़ा एज भी मिल गया कि मुझे कराची नहीं जाना पड़ा काम के लिए बिकॉज इस्लामाबाद में हो रहा था. एंड अभी अल्लाह का शुक्र है बड़ा अच्छा जा रहा है तो इंशाल्लाह एयर होंगे प्रोजेक्ट्स फिर आप लोग देखिएगा. किस किस एक्टर के साथ जो होता है ना कि काम कर लिया वो टिक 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 उधर नाज़रीन को बताएं भी कि अच्छा ये सोचा था इसके साथ करना वो कर लिया और अभी उसके बाद मैं सवाल रखूंगा कि किसके साथ अभी करने का की ख्वाहिश है? ओके मुझे कहते हैं ना कहीं आप मैनिफेस्ट करते हैं अपनी कुछ चीजें, मैं इसमें बिलीव करती हूँ क्योंकि 2020 में अप्रैल में एक प्रोटेस्ट हो रहा था जो पैलेस्टीनियन जेनोसाइड है उसका. तो यू नो 50 साल से वो चली रही है, वो थोड़ा सा फ्लेयर अप सिचुएशन 2 साल में हुई थी बट बैक इन 2020 तो मैं प्रोटेस्ट में गई अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ. तो वहां पे आई सॉ उस्मान खालिद भट्ट और मैं तब एक्टर नहीं थी, तब आई वाज वेरी नर्डी जस्ट प्रैक्टिसिंग एज अ कंसल्टेंट. तो मैंने उनसे कहा मैं आपके साथ एक पिक्चर ले लूं तो उन्होंने कहा यार शो बिकॉज ही इज जेन्युइनली अ वेरी नाइस पर्सन. तो ओबी के साथ आई स्टूड अप एंड आई टुक अ पिक्चर एंड आई रिमेम्बर सिटिंग इन द कार थिंकिंग कि आई डोंट नो हाउ इट्स गोइंग टू बी लाइक टू यू नो शेयर द स्क्रीन विद हिम. एंड बिलीव यू मी मेरा जो पहला प्रोजेक्ट था टीवी के लिए इट वाज विद उस्मान खालिद भट्ट एंड इट वाज द एग्जैक्ट टाइम ऑफ द नेक्स्ट ईयर 2021 के अप्रैल में हम लोगों ने लटरम पटरम साथ में शूट की एंड आई वाज लाइक मैंने उनको बताया भी एंड ही रिमेम्बर्ड कि यू आर दैट गर्ल हु केम टू मी और आई थिंक वो मैनिफेस्टेशन तो दैट वाज एन एक्सपीरियंस दैट वाज रियली लवली फॉर मी. एंड ऑनेस्टली सबके साथ अच्छा लगा काम करना, बहुत अच्छा लगा. अभी आई एम वर्किंग विद समी खान एंड इट्स ग्रेट. तो इट्स माय थर्ड प्रोजेक्ट विद समी एंड इट्स रियली नाइस वर्किंग. और किसके साथ ख्वाहिश है अभी के मुझे इन एक्टर्स के साथ या एक्ट्रेसेस के साथ काम करना? अच्छा एक्ट्रेसेस मुझे बहुत ज्यादा ख्वाहिश थी और अल्लाह ने पूरी भी की. मुझे सबा कमर बहुत पसंद थी, अभी भी हैं बहुत ज्यादा और मैंने पागल खाना किया उनके साथ. बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट था, आपकी एक्टिंग भी इसमें बड़ी जबरदस्त थी. थैंक यू सो मच. सबा के साथ मैंने वो किया क्योंकि जब से मैंने उनका प्रोजेक्ट बागी देखा था तो शी वाज यू नो दैट इंस्पिरेशनल वुमन फॉर मी क्योंकि वो जिस तरह निभाती हैं किरदारों को. तो जब मैंने पागल खाना किया तो अल्लाह ताला ने वो ख्वाहिश तो पूरी की. बट आई थिंक अभी मुझे ज्यादा दिल करता है कि मैं अहाद रजा मीर के साथ करूं क्योंकि मेरी अम्मी को उनके अब्बा बहुत पसंद है. आसिफ रजा मीर. अच्छा वो ये नहीं कह रही है कि मुझे अहद रजा मीर मेरी अम्मी को उनके अब्बू पसंद है तो इसलिए मैंने उनके साथ काम करना है. वाह ये सच है. मेरे मामा से एक दफा पूछा, मैंने कहा मामा आपके जमाने में आपको कौन सा यू नो हीरो एक्टर बहुत पसंद था तो शी सेड आसिफ रजा मीर. एंड सो आई डिसाइडेड कि चलो अब आसिफ अंकल शायद यू नो पता नहीं ससुर का रोल करें या बाप का, लेकिन अहद के साथ कर सकते हैं. इंटरेस्टिंग. अच्छा जी. यू नो आई थिंक मैं जिस तरह बात करती हूँ वुमेन एम्पावरमेंट की, आई एम अ प्रोडक्ट ऑफ मल्टीपल जनरेशंस ऑफ ऑप्रेस्ड वुमेन. आई एम नॉट गोइंग टू लाई. मेरी नानी मेरी माँ की बहुत सारी ख्वाहिशात थी करियर को लेके, काम को लेके, जो हालात ने अपॉर्चुनिटीज का जो लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज था, ससुराल ने सपोर्ट नहीं किया या घर वालों ने नहीं किया, वो नहीं कर सकी. अल्लाह ने मुझे आई रियली लाइक दिस फैक्ट कि मेरी मदर ने वो साइकिल तोड़ा और उन्होंने कहा नहीं मेरी बेटी यू नो अपने हदूद में रह के एक मॉरल कंपस फॉलो करते हुए जो करना चाहे वो करे. सो आई एम वेरी लकी. इसलिए मैं मामा की वो ख्वाहिश थोड़ी पूरी करना चाहती हूँ. आपकी ख्वाहिशात पूरी की, अब आप चाह रही है कि मैं उनकी ख्वाहिशात पूरी करूं. I want to give back to my अच्छा mother. सपोर्ट भी बड़ी जरूरी होती है फैमिली की तरफ से. बेशक आपकी मदर थी सिर्फ सपोर्ट करने के लिए, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी फैमिली आपके साथ खड़ी हो. ट्रू, बिल्कुल. बल्कि बहुत अल्लाह ताला ने, मैं कहती हूँ मैं बहुत लकी हूँ क्योंकि द मोर वुमेन आई टॉक टू, द मोर पीपल आई टॉक टू, आई रियलाइज लोगों के बहुत ट्रॉमाज हैं चाइल्डहुड के अपने यू नो डोमेस्टिक एनवायरनमेंट को लेकर. अल्लाह ने मुझे बहुत अच्छे एनवायरनमेंट में पैदा किया एंड माय पेरेंट्स
were very, you know, morally sound. उसके साथ साथ they knew how to be parents. तो my father took me to my first audition in Pakistan. It was in Lahore. अच्छा. और वो मुझे लेके गए अपनी डेथ से 1.25 महीना पहले. And he took me there and he waited for me and he said कि तुम जाओ, तुम्हें पता नहीं बाप बैठा है बाहर, कुछ नहीं होता. और उनके जाने के बाद a lot of people were against it because my father had just died. और हमारे माशरे में कहते हैं ना कि बाप गया तो बेटी आजाद हो गई है. वो इस तरह का perception है. My mother and my younger brother, his name is Shahir. I really credit them both क्योंकि मामा और शहीर 16-16 घंटे मेरे शूट्स हैं, सख्त गर्मी सख्त सर्दी में. They never said a word, they would wait for me. So I am here because of my family. अच्छा, ये बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है और मेरा ख्याल है ये इतनी प्यारी बात अरीबा ने बताई है और वो तमाम लड़कियां इससे रिलेट कर सकती होंगी जिनके पेरेंट्स सपोर्टिव है, स्पेशली जिनके फादर्स बहुत सपोर्टिव होते हैं. बिकॉज मैं अगर याद करूँ अपना टाइम तो आई स्टिल रिमेम्बर मुझे कैमरा फेस नहीं करना आता था और मुझे बहुत सारी चीज़ें कम्युनिकेशन नहीं आती थी. बट मैंने भी किस तरह सीखा कि मेरे फादर, वो मैं आपसे इतना रिलेट कर पा रही हूँ ना कि मेरे अब्बा वेट करते थे मुझे पिक करना, मुझे ड्रॉप करना, मुझे लेके आना है, जब तक वो चीज़ हो रही है एंड देन उनका रुकना वहाँ पे. तो वो एक सपोर्ट जो है ना वो बेटियों को बहुत ज्यादा चाहिए होती है. माओ से भी A father should be like this. Exactly. लेकिन एक ऐसा मुआशरा जहाँ पर हम नहीं सपोर्ट देख रहे होते, वहाँ पर अगर ऐसे एग्जाम्पल्स हों तो मेरा ख्याल है ये अच्छी एग्जाम्पल्स हमें दिखानी चाहिए कि नहीं ऐसे बाप भी होते हैं जो कि बेटियों को सिर्फ आगे बढ़ने के लिए सपोर्ट कर रहे होते हैं. अरीबा, एज एन आउटसाइडर, क्या आपने डिस्क्रिमिनेशन फेस की इस इंडस्ट्री में? ऑनेस्टली कहीं कहीं डेफिनेटली. आगाज बहुत अच्छा हुआ था, यू नो, द स्टार्ट वाज वेरी स्मूथ और उस वक्त आई गॉट टू कंफर्टेबल थिंकिंग कि शायद आगे की जर्नी भी ऐसी होगी. बट आफ्टर अ फ्यू मंथ्स, यू नो, बिकॉज वो स्टार्ट से ही आई रैपिडली गॉट प्रोजेक्ट्स. तो चौथे पांचवें प्रोजेक्ट में आई रियलाइज्ड कि पीपल वर नाउ परसीविंग मी एज अ कॉम्पिटिशन एंड पीपल वांट टू मिनिमाइज दैट. तो कहीं ना कहीं आपको डाउन कर देंगे, कुछ कह देंगे, कोई ऐसी वो नहीं होता, मुझे कहना नहीं आता, लेकिन वो जो पोक करना या पिंच कर देना एंड ट्रिगर करना, माइक्रो ट्रिगर्स जो होते हैं. अगर आप तैयार हुए हैं और आपको लग रहा है अपने माइंड में कि मैं ठीक लग रही हूँ सीन के लिए, और कह देना अरे शर्ट थोड़ी सी अजीब लग रही है, रंग सांवला लग रहा है, तो रंग सांवला ही है, क्या करेंगे, गंदुमी है, पाकिस्तानी है, बड़ा प्यारा रंग है थोड़ी है. तो मैं तो ठीक हूँ, मैं तो खुश हूँ. आप आगे से कहा टीका भी नहीं लगवाया ना. ऑन कर दे अपने कॉम्प्लेक्शन को और अपनी स्किन को. Exactly. People do that and people used to say that a lot. And I realized through those experiences कि अपने आप को जो आप हो, saying true to yourself is really important. Yes. Because this industry specifically has a way of growing on you. वो insecurities built in होती हैं आपके अंदर. I have seen a lot of insecure people और मुझे दुख होता है उनके लिए कि वो जिंदगी कितनी अधूरी जी रहे हैं. आपका फुल आप जिंदगी को एंजॉय ही तब करते हैं जब आप अपनी जात में मुतमईन हैं. And now you're ready to experience the world. So थ्रू दैट डिस्क्रिमिनेशन, जहाँ पे बहुत लोगों ने डांटा, बहुत सीनियर आर्टिस्ट ने भी डांटा, और मैंने हमेशा उनकी डांट को एज अ लेसन लिया, एज यू नो अ गाइड लिया. लेकिन हर वक्त नहीं वैसे लेना चाहिए. वो बाज़ औक़ात आपको ना सिर्फ आपका कॉन्फिडेंस सेट करने के लिए भी, वो आपके ऊपर यू नो एक डोमिनेंट होने के लिए भी वो इस तरह की चीजें कर रहे होते हैं. बट ये जो आपने बात की ना कि अपने आप में सेटल, अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखना, ये उस सिचुएशन में बड़ी जरूरी होता है. बहुत जरूरी है, क्योंकि मुझे याद है एक प्रोजेक्ट में करी थी तो उसमें एक सीनियर आर्टिस्ट है, उन्होंने उनसे मेरी बात भी नहीं हुई थी और वो मेरे ससुर का रोल कर रहे थे. तो हम जैसे ही फर्स्ट सीन के लिए पहुंचे तो अभी डायरेक्टर ने मुझे बताना था प्लेसमेंट्स और सारा कुछ ना, अभी सीआर करना था. तो अभी वो बता ही रहे थे तो उन्होंने एकदम से ना, मतलब मुझे डीपी ने कहा कि एक दफा दरवाजा बंद करके दिखाएं. तो मैंने दरवाजा बंद किया, वो मेटल का था, वो वैसे ही लाउडली बंद होता है. वो इस बात पे इतना उन्होंने मुझे डांटा बेवजह कि वो फिर जब सीन करने लगे ना, मैं इतनी नर्वस थी क्योंकि वो तब बिल्कुल मुझे हार्डली 8-9 महीने हुए थे इंडस्ट्री में. सो आई वॉज वेरी नर्वस, वेरी स्केयर्ड, एंड आई रियली क्रेडिट द डायरेक्टर, वो शहजाद कश्मीरी. शहजाद भाई ने मुझे कान में कहा कि आप अच्छा कर रही हो, आप अपना करो, आप सिर्फ अपने में फोकस. एक बार दोबारा दरवाजा बंद कर. कौन थे ये? नहीं, मैं नाम प्रोजेक्ट का नाम क्या था? प्रोजेक्ट कौन सा था? प्रोजेक्ट था नौरोज. अब आप खुद समझ जाए ना कौन था. कितने आप लोग तेज हैं. तो जाए और देखें नौरोज में इनके ससुर का किरदार किसने अदा किया था.
اچھا ویسے گوگل آپ گوگل کریں ساتھ ساتھ. اچھا اوہ اللہ پھنس گئی میں تو. پروجیکٹ میں آئی ریمبر ماورا بھی تھی. جی جی جی. ان کے ساتھ آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ بہت اچھا, بہت ہی اچھا. Mavra, you know, she has this vibe of being the guiding older sister. She really looks after women on set, girls on set. Also, she is very supportive and very positive. ہاں بہت زیادہ. اور وہ ان کا نا اتنا کام ڈیمینر ہے کہ ان کی پریزنس میں یو جسٹ فیل ویری کمفرٹیبل. اور وہ جو فلوئڈٹی ہوتی ہے نا سین کے اندر بڑے آرام سے آتی ہے. وہ دیکھ لیں اللہ دیکھیں بائی دا وے میں سب کو بتا دوں کہ میں نے نام غلط بتایا اس لیے میں اڑی تھی. اب نہیں نو ہم اس میں وہ سین بھی دکھائیں گے دروازہ بند کرنے والا. او مائی گاڈ ناؤ یو ار ان ٹربل. میں آنیسٹلی کسی کی ڈسریسپیکٹ نہیں کر رہی, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ میں خوف زدہ ہو گئی تھی ان کی ڈانٹ سے, میں ڈر گئی تھی. لیکن شہزاد بھائی نے بہت. چلے بھائی ہم نہیں نام بتاتے ہیں, ہم ایسے مذاق کے کرے تھے, ہم نے کون بتا دیں کسی کو ڈیمین کرے گا. اور ویسے بھی دیکھیں انہوں نے ایک بات کی کہ وہ ایک انسیڈنٹ ہوا تھا, وہ ڈر گئی تھی, انہوں نے کوئی ڈسریسپیکٹ کا ایلیمنٹ بھی اس میں نہیں ہے. ہم جان لیں گے بریک میں, باقی آپ کا کام آپ جانیں, اپنی ریسرچ آپ لوگ خود کر لیں جو بھی ہے. اچھا اب کیونکہ گانے کی بات ہوئی تھی, ہم بالکل اینڈ کی طرف ہے اپنے سیگمنٹ کے, تو گانا بھی سن لیتے ہیں. آپ فرمائش کریں. نہیں آپ کی چوائس پہ ہے, ٹھیک ہے, جو آپ سنانا چاہیں. یہ نا ہم کوئی مشکل چوائس کر صحیح بات ہے. ہاں جو آپ چاہیں. اچھا دس سانگ انہیں اپنے جو آپ کے آن اسکرین فادر ان لا بنے تھے ان کے لیے کوئی گانا سنائے نا. اچھا چلیں مجھے مشکل ہو جائے گا, کچھ بھی سنا دیں اور لوگ ریلیٹ کرنا شروع کر دیں گے. اقبال بانو نے فیض احمد فیض کی شاعری کو یو نو میوزکلی گایا تھا, ہم دیکھیں گے. اینڈ آئی تھنک اٹس سمبولک آف اے فیوچر دیٹ اویٹس. اور اس میں نہ صرف اللہ تعالیٰ میں یقین ہے بلکہ خود ہی بھی ہے. تو آئی ول سنگ دیٹ پلیز. ہم دیکھیں گے, لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے, ہم دیکھیں گے جب ظلم و ستم کے گوہے کرا روئی کی طرح اڑ جائیں گے, ہم دیکھیں گے. بس نام رہے گا اللہ کا جو غائب بھی ہے حاضر بھی, جو منظر بھی ہے ناظر بھی. اٹھے گا عدل حق کا نعرہ, اٹھے گا عدل حق کا نعرہ, جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو, اور راج کرے گی خلق خدا, جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو, ہم دیکھیں گے. واو بڑی انرجی لگتی ہے اس میں آنیسٹلی. اور آئی مین واو, تھینک یو. کامنٹس میں بتا دیجیے اچھا لگا کہ نہیں, کیونکہ آئی فیل لائک یہ لوگ دونوں تعریف کریں بڑھائے. نہیں ہم نے بڑا انجوائے کیا, آئی ایم شیور کہ آپ نے انجوائے کیا ہوگا. آئی مین بہت کم لوگ شاید جانتے ہوں گے ریبا کے گانے سے متعلق کہ آپ کبھی کبھی گاتی بھی ہیں. ہاں میں نے آغاز میوزیکل سے ہی کیا تھا ایز اے میوزیکل تھیٹر آرٹسٹ. ابھی گلا بہت بیٹھا ہوا ہے, تم مجھے معاف کر دیں, معاف کر دیں. اور جو بھی پی سی آر میں لوگ بیٹھے ہیں آپ کے کانوں میں سے خون نکلے تو معاف کر دیں. بہت خوش اور سب بہت تعریف کر رہے ہیں. وہ تو بلکہ فرمائش کان میں آ رہی کہ ایک اور سن لیں. ارے تھینک یو, چلیں بعد میں سنا. لیکن اگر آپ کی کوئی فرمائش ہے تو آپ اریبا کے انسٹاگرام پہ جا کے ان کو میسج کریں اور ان سے کہیں کہ ہمیں سنیں, پھر اریبا ہماری خواہش پوری کریں گی, وہ ایک گانا گائیں گی اور وہ ویڈیو بنا کے پوسٹ کریں گی. یہ ہم ان سے کمٹمنٹ لے لیتے ہیں. تو آپ اپنی فرمائشیں ضرور ان تک پہنچائیں, ہم بھی کوشش کریں گے کہ ہم اپنی کوئی فرمائش ان تک پہنچائیں. سو اریبا تھوڑا سا میں یہ بھی جاؤں گا جب ہم نیگیٹو سائڈ کی تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ اچھا شوبز انڈسٹری کی یہ تھوڑی سی زیادہ بیچ میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کو ڈسٹرب بھی کر رہی ہوتی ہیں. واٹ میکس یو موٹیویٹڈ, واٹ از دیٹ ون تھنگ دیٹ کیپس یو گوئنگ؟ The thing that keeps me going is جب میں چھوٹی تھی تو میں بہت یہ خواب دیکھا کرتی تھی, and I was inspired by women جو میں آج ہوں. I think my 10-year-old self would be crazy about me right now. I do that for the little girls because I want them to know کہ with perseverance, confidence اور you know ایک مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے کہ whatever comes my way I'll fight it. اور کرتے رہیں زندگی میں, مرد بھی عورتیں بھی, بچیاں اسپیشلی, کیونکہ آئی ریمبر بینگ اے چائلڈ جہاں پہ مجھے بہت بلی کیا گیا کیونکہ ہم لوگ ڈفرینٹ کنٹریز میں وی گرو اپ, بیکاز میرے ابو سائنسدان تھے, ہم لوگ بہت موو کرتے تھے.
مجھے یاد ہے ہر جگہ اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں سے اکوموڈیٹ کرنا, ایکسیپٹیبلٹی لے کر آنا بڑی مشکل تھی. سو فار ہو آئی ایم رائٹ ناؤ, آئی تھنک اٹس فار دا لٹل گرلز, it's for my little version, because she needed to look up to somebody like me. تو مجھے لگتا ہے کہ نیگیٹیوٹی میں ایک یہی چیز ہے جو مجھے جانے دیتی ہے. اینڈ یو نو میری نیس ہے خدیجہ, شی از 7 years old, اور وہ میرا ہر پروجیکٹ, ہر چھوٹی سے چھوٹی تصویر پوسٹ دیکھتی ہے. سو آئی آلویز میک شیور کہ میرا کانٹینٹ یا میں جو کچھ بھی کروں وہ بچوں کے لیے بھی اپروپریٹ ہو, بچے دیکھ سکیں, اس سے سیکھ سکیں. تو میری نیس مجھے آ کے بتا رہی ہوتی ہے اور میں سب سے زیادہ اس کا کرٹیسزم لیتی ہوں, کنسٹرکٹیولی اس کی بات مانتی ہوں, اس کا اوپینین, کیونکہ آئی تھنک بچے جو ہوتے ہیں نا وہ زیادہ دور اندیش ہوتے ہیں کیونکہ وہ ہر چیز کو زیادہ بہتر دیکھتے ہیں. ایک اور چیز اریبہ آپ نے بڑی اچھی پوائنٹ آؤٹ کی کہ آپ آج کل سوشل میڈیا جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, انفلوئنسرز کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, یوٹیوبرز کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, تو ایسا کانٹینٹ بنانا بھی امپورٹنٹ ہے جو آپ کے بچے کنزیوم کر سکیں. یا سبین کوئی کانٹینٹ آپ بنائیں جو اریبہ نے بات کی کہ آپ یہ بناتے ہوئے سوچیں کہ بچے کنزیوم کریں گے. بالکل بالکل, اینڈ اٹس یور ریسپانسبلٹی کہ آپ ایسا کانٹینٹ کریٹ کریں کہ جب بچے کنزیوم کریں تو پھر آپ سوچیں کہ میرے اپنے بچے ہیں. ہاں بتائیں مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے آج کل دیکھتے ہوئے کہ جتنے بھی ولاگرز ہیں, ایک ٹرینڈ چلا ہے, میں کسی کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہتی اس چیز میں, لیکن کچھ لوگ اس طرح کی بات کر دیتے ہیں, غلط زبان استعمال کرتے ہیں, یو نو نازیبا باتیں کرتے ہیں, اور وہ جس طرح کے فیملیل ریلیشن شپس پورٹرے کر رہے ہیں نا, مطلب شوہر کا بیوی سے بات کرنے کا طریقہ, بیوی کا شوہر کے ساتھ, پھر وہ پرینکس اور یہ سب چیزیں, ہمارے بچے کیا سیکھ رہے ہیں, کل کو وہ کس طرح کے ریلیشن شپس قائم کریں گے ان سب کو دیکھ کے. تو جو بھی کانٹینٹ لوگ بنا رہے ہیں پلیز مائنڈ میں رکھیں کہ سب سے زیادہ آڈینس جو آپ کی ہے نا نمبر میں, وہ بچے ہیں آج کل, یوٹیوب پہ اسپیشلی. تو اس طرح کانٹینٹ بنائیں جو کہ آپ اپنے بچے کو دکھاتے ہوئے بھی شرم نہیں کریں, صرف ویوز کے چکر میں کام خراب نہ کریں, نہ اپنا نہ کسی اور کا. ایگزیکٹلی. پھر لاسٹ چھوٹا سا کوسچن, وہاں بیٹھنا آسان ہے کہ یہاں بیٹھنا آسان ہے؟ آپ نے مارننگ شو بھی کیا ہے. اوہ وہاں بیٹھنا بہت مشکل ہے کیونکہ اگر کوئی گیسٹ آئے جو ان انٹرسٹنگ اور بورنگ ہے, آئی ریمبر جسٹ یو نو نیند آ رہی ہوتی تھی اور بس بیٹھے ہوئے اور شو کرنے کے بہت فوکسڈ ہے. تو یو نو کوڈوز ٹو یو گائز کہ آپ لوگ اتنا اچھے سے کر رہے ہو ادھر بھی, اینڈ یو نو ایک اور چینل پہ بھی آپ لوگ تھے اینڈ یو انوائٹڈ می. You guys are amazing, ماشاءاللہ. اور جس طرح you know the synergy, آپ دونوں اسکرین پہ بہت اچھے لگتے ہو, آپ دونوں بہت رسپیکٹ کرتے ہو ایک دوسرے کی, جو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تھینک یو, تھینک یو سو مچ. خوش رہیں, آباد رہیں, بہت ترقی کریں, بہت آگے جائیں. اللہ ہمیشہ آپ کو اسی طرح سے ہنستا مسکراتا رکھے, آباد رکھے. ہم لیں گے آپ سے اجازت, دوبارہ کریں گے ملاقات کل. بہت سا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیے, اور وہ جو پروجیکٹ اریبہ نے بتایا تھا وہ جائے گوگل کیجیے, دیکھیے. اللہ حافظ.